मसीह खुदाबंद में मेरे अजीज़ों, आज हम सब आलमगीर कलीसिया जो लतूरियाई साल के आखिरी इतवार यसु मसीह कुल कायनात के बादशाह की ईद मनाती है। ये ईद पापा आज़म पाइस 11वें ने 1925 में मुकर्रर फरमाई और इस साल हम 100 साला जुबली साल मना रहे हैं। और आज से 100 साल पहले वो दौर था जब हर तरफ दुनियावी हुक्मरान अपनी ताकत व तकब्बर में सारी दुनिया को ज़ेर करने की सरतोड़ कोशिशों में लगे हुए थे। इस ईद का मुकर्रर करने का मकसद ये था कि बताया जाए ताकत, कुव्वत और कुदरत का असल सरचश्मा खुदावंद की ज़ात है। यसु बादशाह है जिसकी बादशाहत आलमगीर और दायमी है। वही मिसाली बादशाह और आदल मुनसिफ है जिसका तख्त और बादशाहत हमेशा से हमेशा तक है। उसे कोई ज़वाल नहीं और ना ही हालात के तगय्युर के सबब से उस पर साया पड़ता है। वो बादशाहों का बादशाह, कुल कायनात का बादशाह है। मज़मूर 103 19वीं आयत। अदल व इंसाफ का बादशाह, अमन और सलामती का रईस, अब्दी व लासानी बादशाह, लाजवाल व गैर फ़ानी बादशाह, दायमी बादशाह, दायमी सल्तनत का बादशाह, सब सल्तनतों का बादशाह। इशाया नबी का सहीफ़ा 37वां बाब 16वीं आयत। अजीम और जलीलुल कदर बादशाह, हलीम और आजिज़ बादशाह, मऊदा बादशाह, ना सिर्फ ज़मीनी बल्कि आसमानी बादशाह, दुनियावी लालच से पाक बादशाह, मोहब्बत और रहम का बादशाह, आलमगीर बादशाह, मुआफ़ करने वाला बादशाह, इसराइल का बादशाह। यूहन्ना की अंजील पहला बाब उसकी 49वीं आयत। यहूदियों का बादशाह, मत्ती की अंजील दूसरे बाब की दूसरी आयत। बादशाहों का बादशाह, मुकाशफा 19वां बाब 16वीं आयत। कौमों का बादशाह, मुकाशफा 15वां बाब 3री आयत। शाहान आलम का सरदार, मुकाशफा पहला बाब 5वीं आयत। सेहून का बादशाह, मत्ती की अंजील 21वां बाब 5वीं आयत। सलामती का बादशाह, ज़िक्रिया 9वें बाब की 9वीं आयत। अब्दुल अबाद बादशाह, इब्रानियों के नाम खत पहला बाब 8वीं आयत। और हमेशगी का बादशाह, लूका की अंजील पहला बाब 33वीं आयत। हम हमेशगी के बादशाह को देखते हैं पाक कलाम की रोशनी में कि उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। तारीख आगाह करती है कि इब्तदाई ज़मानों में कौमों ने अपने लिए बादशाह चुन लिए। कई ताकतवर अशखास ने अपनी ताकत के बलबूते पर दूसरों को मती कर लिया। बादशाहत के असूल के लिए खुद साख्ता मजहब बनाकर हुक्मरानी की, खुदा बने, खुदा के बेटे बने, खुदा कहलवाए, परस्तिश करवाई, ताकत के साथ उभरे और वक्त के साथ तबाह बर्बाद हो गए। बादशाह के बाद बादशाह आया, बादशाहतें बनी और ख़त्म हो गई। अलमुख्तसर ये कि सब वक्त के साथ फना और जवाल पजीर हो गए। माजी में मिस्र, बाबल, फारस, यूनान, रोम, इस्लामी और बरतानवी हुकूमतें इसकी मिसालें हैं। फिराउन बादशाह, सिकंदर आज़म, जूलियस सीजर, नीरो बादशाह, मुगल बादशाह, नेपोलियन, मुसोलिनी, हिटलर वगैरह आए और मिट गए, लेकिन यसु ऐसा बादशाह है जिसकी बादशाहत को जवाल नहीं। कलाम मुकद्दस के मुताबिक खुदा ही कादर मुतलिक कुल कायनात का खालिक और मालिक है, जिसने कायनात की हर चीज़ को अपने दम से खलक किया और ज़िंदगी बख्शी। इसराइल का एक ही बादशाह था, यानी खुदा कादर मुतलिक पाक यहोवा। लेकिन एक दिन गैर कौमों से मुतासर होकर बनी इसराइल ने शमूएल नबी से दरख्वास्त की कि उनका भी एक बादशाह हो। तो इसराइल के तमाम बुजुर्ग इकट्ठे होकर रामा में शमूएल के पास गए और उससे कहा, देख तू उम्र रसीदा हो गया है और तेरे बेटे तेरी राह पर नहीं चलते, बस तू हम पर एक बादशाह कायम कर जो हमारे दरमियान हुक्मरानी करे जैसा कि सब कौमों में है। पहला शमूएल 8वें बाब की 4 और 5वीं आयत में हम देखते हैं ये बात शमूएल नबी और खुदा को नापसंद आई, क्योंकि खुदा कादर मुतलिक खुदा खुद उनका बादशाह था। तो ये बात शमूएल नबी की नज़र में बुरी मालूम हुई, जो उन्होंने कही कि हम पर एक बादशाह कायम कर जो हमारे दरमियान हुक्मरानी करे।
पहला सैमुअल 8वां बाब 6 आयत। लोगों के इसरार पर सैमुअल नबी ने दुआ की तो खुदा ने उससे कहा कि उनकी ख्वाहिश को पूरा कर और उन्हें बादशाह दे जो उन पर हुकूमत करे। तब सैमुअल ने खुदावंद से दुआ की। खुदावंद ने सैमुअल से फरमाया कि सारी बातों में जो लोग तुझे कहते हैं उनकी सुन, क्योंकि उन्होंने तुझे रद्द नहीं किया बल्कि मुझे रद्द किया है कि मैं उन पर हुक्मरानी ना करूं। और अब तू उनकी बात सुन, लेकिन उन पर गवाही दे और उन्हें बता दे कि जो बादशाह उन पर सल्तनत करेगा उसके तरीके क्या होंगे। पहला सैमुअल 8वें बाब की 7वीं से 9वीं आयत में हम देखते हैं कि यहूदियों का पहला बादशाह शाऊल बादशाह है, जिसने 40 साल कौम बनी इसराइल पर हुकूमत की। उसके बाद दाऊद बादशाह, उसने भी 40 साल हुकूमत की। उसके बाद सुलेमान बादशाह, उसने भी 40 साल हुकूमत की। उनकी हुकूमत बनी और ख़त्म हो गई, लेकिन यस्सु की हुकूमत हमेशा से हमेशा तक है। उसकी हुकूमत को ज़वाल नहीं और ना कोई फ़ानी है बल्कि गैर फ़ानी है, लाज़वाल हुकूमत है। हम देखते हैं कि फिर एक वक्त आया कि इसराइल की बादशाहत का दौर जाता रहा और वो गैर अक़वाम में जलावतन और असीर हुए। ऐसे में उनकी तमाम उम्मीदें और तवक्कुआत उस मसीहा से वाबस्ता हो गई जिसका वो सदियों से इंतज़ार कर रहे थे कि वो आए और उन्हें गैर कौमों से रिहाई दिलवाए और इसराइल की बादशाहत को असर नो बहाल करे। जैसा कि लिखा है, मैंने रात की रोया में नज़र की तो क्या देखता हूँ कि एक शख्स इब्ने इंसान की मानद आसमान से बादलों के साथ आया और वो कदीमुल अय्याम तक पहुँचा और उसके हजूर लाया गया और हुकूमत और अज़मत और मुमलकत उसके सुपुर्द की गई ताकि तमाम कौमें और उम्मतें और ज़ुबानें उसकी खिदमत गुजार हों। उसकी हुकूमत अब्दी और लाजवाल हुकूमत है और उसकी मुमलकत गैर फ़ानी होगी। दानियल नबी की किताब 7वां बाब उसकी 13वीं और 14वीं आयत। यही वजह थी कि यस्सु के शागिर्दों ने उससे पूछा कि ऐ खुदावंद, क्या तू इस वक्त इसराइल की बादशाही फिर बहाल किया चाहता है? उसने उनसे कहा कि तुम्हारा काम नहीं कि उन वक्तों या ज़मानों को जानो जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में मुकर्रर किया है। बनी इसराइल ने दाऊद की वफादारी से सरफराजी पाई और बाद के बादशाहों की बुत परस्ती की वजह से गैर अक़वाम की ग़ुलामी में चले गए। बुत परस्ती और रसूमात शरीयत की खिलाफ वर्जी इलाही गज़ब के भड़कने का सबब बनी, जिसकी वजह से वो जलावतन हुए। लेकिन खुदा ने दाऊद के साथ किया हुआ वादा कायम रखा। खुदावंद, जैसा कि लिखा है, खुदावंद खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा। लूका की अंजील 1 बाब 32वीं आयत। सुलेमान बादशाह की वफ़ात के बाद बनी इसराइल की सल्तनत 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। गैर माबूदों की परस्तश, खुदा से बेवफाई, शरीयत के अदूल और गरीबों और कमज़ोरों के इस्तिसाल के बायस ये बादशाहतें ख़त्म हो गई। बादशाह और अवाम जला वतन हो गए। किसी भी बादशाह और उसकी बादशाहत को दुआम हासिल ना हुआ। ये बादशाहतें वजूद में आई और मिट गई, लेकिन यस्सु की बादशाही हमेशा से हमेशा तक है। जैसा कि फरिश्ते ने बता दिया था कि वह याकूब के घराने में हमेशा तक बादशाही करेगा और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। लूका की अंजील 1 बाब 33वीं आयत। आज भी दुनिया में बादशाहतें और हुकूमतें वजूद में आती हैं और ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन यस्सु की बादशाहत आलमगीर बादशाहत है जिसे कोई जवाल नहीं। आए हम देखें, यस्सु बादशाह अब तक तख्तनशीन होगा। यस्सु बादशाह अब तक तख्तनशीन होगा और अपनी उम्मत को सलामती की बरकत अता फरमाएगा। वो आलमगीर बादशाह है, वो अल्फा ओमेगा है। उसकी पैदाइश पर दुनिया के बादशाह अमन के शहजादे को सजदा करने आए और सोना, मुर और लुबान उसकी नज़र किया। सजदा करने का मतलब है कि उन्होंने तस्लीम किया कि हमारा खुदावंद और बादशाह यस्सु ही है, जिसका सितारा उन्होंने मशरक में देखा। सजदा करने का मतलब अपने आप को घराना, झुकाना, मान लेना और खुद को उसके सुपुर्द कर देना है। सोना बादशाह होने की अलामत है, मुर उसकी मौत की
और लुबान उसकी काहिन होने की अलामत है। सलीब पर डाकू यस्सु पर ईमान ले आया, उसके बादशाह होने का इकरार किया और अब्दी जिंदगी का वारिस बन गया। उसने कहा, ऐ यस्सु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। और यस्सु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। लूका की अंजील 23वां बाब 42वीं और 43वीं आयत। अगर हम सलीब पर निगाह करें जिस पर लिखा था कि यहूदियों का बादशाह, दोनों डाकुओं ने, एक ने इनकार किया और एक ने इकरार किया, और उसने समझा कि यही बादशाह है, लाजवाल बादशाह है जिसकी बादशाही का आखिर नहीं। और सलीब, यस्सु की सलीब तख्त है जिस पर लिखा है, हर जुबान में लिखा है, मादरी जुबान में भी, कौमी जुबान में भी और बैनुल अक़वामी जुबान में भी लिखा है, यहूदियों का बादशाह। यस्सु की सलीब जो है वो उस बादशाह का तख्त है। और इस ताइब दिल डाकू ने इकरार किया है कि यस्सु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। और जब हम यस्सु की सलीब पर जिस पर लिखा है कि यस्सु यहूदियों का बादशाह है, ये एक मुकम्मल इबादत है। और हम इबादत में सबसे पहले जब पाकमास की इबादत करते हैं तो क्या कहते हैं? खुदावंद आपके साथ हो, हाथ फैलाकर खुदावंद आपके साथ हो। यस्सु ने भी हाथ फैलाए हैं। ये यस्सु की सलीब मुकम्मल इबादत है, उसने हाथ फैलाए हैं, खुदावंद आपके साथ हो। उसके बाद हम देखते हैं कि तौबा की रस्म अदा की जाती है। और तौबा में क्या करते हैं? अपने गुनाहों का इकरार, गुनाहों की मुआफ़ी, खुदा मुआफ़ करता है। तो गुनाहों के इकरार, तौबा की रस्म में हम देखते हैं कि यस्सु दूसरों के गुनाह मुआफ़ करता है। ऐ बाप, इन्हें मुआफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि हम क्या करते हैं। फिर हम आखिर में देखते हैं, आखिरी कलमा तमाम हुआ। जब इबादत मुकम्मल हो जाती है तो क्या कहा जाता है? इबादत ख़त्म हुई, सलामती से जाएं। मुकम्मल इबादत है। हमें यस्सु बादशाह की सलीब पर निगाह करना है और निजात पाना है। खुदावंद यस्सु मलकीसदक के रुतबा पर दायमन काहिन भी है और बादशाह भी। मज़ामीर 110 चौथी आयत। ऐ खुदा, तेरा तख्त अब्दुल-अबाद तक कायम है, तेरी सल्तनत का असा रास्ती का असा है। इब्रानियों के नाम खत पहला बाब 8वीं आयत। यस्सु की बादशाह दुनियावी सोचो समझ से बालातर एक नई तर्ज की बादशाह है, जिसमें अजनबी, परदेसी, गरीब, बेवा, मुआशरे के रद्द किए हुए, ददकारे हुए, गुनाहगार, औरतें, बच्चे, अपाहज, अंधे, कोड़ी, मुश्किल हालात के सताए हुए, मस्कीन, सामरी और मसूल लेने वाले सब शामिल हैं। बस तुम, जैसा कि लिखा है, बस तुम चौकों पर जाओ और जितने तुम्हें मिले शादी में बुलाओ। और उन गुलामों ने सड़कों पर जाकर क्या बुरे क्या भले सबको जमा किया और अवाने शादी मेहमानों से भर गया। मत्ती की अंजील 22वां बाब 9वीं और 10वीं आयत। हम खुश हैं कि यस्सु हमारा चुपान और बादशाह है। अब हम आम से खास हो गए हैं, जैसा कि लिखा है, तुम चुनी हुई कौम हो और शाही कहानत और मुकद्दस कौम और मिरास की उम्मत हो। पहला पतरस 2 बाब 9वीं आयत। आए हम कुछ देर इस बात पर गौर करें कि खुदा की बादशाही कब और कहाँ है। मसीह खुदावंद के इस दुनिया में जाहिर होने से पेशतर खुदा का प्याम्बर यूहन्ना इस्तबागी आया और यहूदिया के बियाबान में मुनादी करते हुए कहने लगा, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। मत्ती की अंजील 3 बाब पहली 2 आयत। क्योंकि मसीह खुदावंद आने वाला था, यूहन्ना उसकी राह तैयार करने आया। यूहन्ना खुदावंद का पेशरो था। यूहन्ना की गिरफ्तारी के बाद यस्सु जलील में आया और खुदा की बादशाही की खुशखबरी की मुनादी की और कहा कि वक्त पूरा हुआ और खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है। तौबा करो और अंजील पर ईमान लाओ। मरकज की अंजील पहला बाब 14वीं और 15वीं आयत। ये अल्फाज, ये स्टाइल, ये अंदाज यूहन्ना इस्तबागी से फर्क क्यों? क्योंकि जिसके बारे में मुनादी की जाती थी वो खुद आ मौजूद हुआ। यस्सु वाशगाफ अल्फाज में बताता है कि खुदा की बादशाही तुम्हारे दरमियान आ गई है। तौबा करो और अंजील पर ईमान लाओ। मतलब जहां यस्सु है वहां उसकी बादशाही है। वो बादशाह आ चुका है जिसका इंतजार था। जब फरीसियों ने उससे पूछा कि खुदा की बादशाही कब आएगी,
تو اس نے جواب میں ان سے کہا کہ خدا کی بادشاہی نمود کے ساتھ نہیں آتی اور کہا جائے گا کہ دیکھو یہاں ہے یا وہاں، کیونکہ دیکھو خدا کی بادشاہی تمہارے درمیان ہے۔ اور جب فریسیوں نے اس سے پوچھا کہ خدا کی بادشاہی کب آئے گی، تو اس نے جواب میں ان سے کہا کہ خدا کی بادشاہی نمود کے ساتھ نہیں آتی، اور نہ کہا جائے گا کہ دیکھو یہاں ہے یا وہاں، کیونکہ دیکھو خدا کی بادشاہی تمہارے درمیان ہے۔ لوکا کی انجیل 17 باب 20 اور 21 آیت میں ہم دیکھتے ہیں جہاں یسوع ہے وہاں خدا کی بادشاہی ہے۔ یسوع کل کائنات کے بادشاہ کی عید تمہیدی آمد، یسوع کل کائنات کے بادشاہ کی عید کی تمہیدی حمد بہت باکمال اور ایمان فروز ہے۔ یسوع کل کائنات کے بادشاہ کی عید کی تمہیدی حمد، یسوع کل کائنات کے بادشاہ کی عید تمہیدی حمد جو پاک ماس میں ہم پڑھتے ہیں بہت باکمال اور ایمان افروز ہے، جو یسوع بادشاہ کی زندگی اور مشن کی خوبصورت عکاسی کرتی ہے۔ خدا باپ نے اسے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کو شادمانی کے تیل سے مسح کر کے ابدی کاہن اور کل کائنات کا بادشاہ مقرر کیا، تاکہ وہ صلیبی قربان گاہ پر سلامتی کا بے عیب ذبیحہ بنے اور تمام بنی نوع انسان کے لیے مکمل طور پر قربانی چڑھائے، اور اس طرح کل مخلوقات کو اپنی حکومت کے تابع کر کے ایک ایسی عالمگیر بادشاہت تجھ عظیم اور جلیل خدا کے حوالے کرے جو سچائی اور زندگی، پاکیزگی اور فضل، انصاف، محبت اور سلامتی کی بادشاہت ہو۔ یسوع بادشاہ ہماری زندگی کا محور و مرکز ہے۔ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے۔ یسوع فرماتے ہیں کہ قیامت اور زندگی میں ہی ہوں، راہ، حق اور زندگی میں ہی ہوں۔ جس کے پاس یسوع بادشاہ ہے اس کے پاس سب کچھ ہے۔ خدا کا کلام ہمیں آگاہ کرتا ہے کہ پہلے تم ڈھونڈو اس کی بادشاہی تو یہ ساری چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ لکھا ہے پہلے تم اس کی بادشاہی اور راستی کو ڈھونڈو تو یہ سب چیزیں بھی تمہیں دی جائیں گی۔ متی کی انجیل 6 باب 33 آیت۔ ہمیں سب سے پہلے خدا کی بادشاہی اور راستی کو ڈھونڈنا ہے۔ اس لیے جہاں یسوع کی بادشاہی ہے وہاں کچھ غلط ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ وہاں امن، صلح، اتحاد، محبت، خوشی، شادمانی، آرام، قبولیت، سکون، مسکراہٹیں، راحت اور عدل و انصاف ہوگا۔ وہاں کدورت نہیں ہوگی، حسد نہیں ہوگا، لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے، بغض نہیں، جنگ و جدل نہیں، ناانصافی نہیں، عداوت نہیں، ناروا سلوک نہیں، بلکہ جیسے لکھا ہے کیونکہ برا جو تخت کے بیچوں بیچ ہے ان کی غلہ بانی کرے گا اور انہیں آب حیات کے چشموں تک پہنچائے گا، اور خدا ان کی آنکھوں کا ہر آنسو پونچھ دے گا۔ مکاشفہ 7 باب 17 آیت۔ خدا کی بادشاہت میں داخل ہونے کے لیے، خدا کی بادشاہت کا حصہ بننے کے لیے اور خدا کی بادشاہت کو حاصل کرنے کے لیے مبارک بادیوں کو اپنانا ہوگا۔ لکھا ہے مبارک ہے وہ جو روح کے غریب ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہت انہی کی ہے۔ متی کی انجیل 5 باب 3 آیت۔ مبارک ہے وہ جو راستی کے سبب سے ستائے گئے ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ متی کی انجیل 5 باب 10 آیت۔ مکاشفہ کا مصنف لکھا ہے یہ وہ ہیں جو بڑی اذیت میں سے نکل کر آئے ہیں اور جنہوں نے اپنے جاموں کو برے کے خون میں دھویا ہے اور انہیں سفید کیا ہے۔ اسی سبب سے یہ خدا کے تخت کے سامنے ہیں اور اس کی ہیکل میں رات دن اس کی عبادت کرتے ہیں۔ جو تخت نشین ہے وہ اپنے خیموں کو ان کے اوپر تانے گا اور پھر نہ کبھی بھوکے ہوں گے اور نہ پیاسے، اور نہ ان پر کبھی دھوپ پڑے گی اور نہ گرمی۔ مکاشفہ 7 باب 14 سے 16 آیت۔ خداوند یسوع مسیح نے اے ہمارے باپ کی دعا میں ہمیں سکھایا ہے کہ جب تم دعا کرو تو کہو اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ متی کی انجیل 6 باب 9 سے 10 آیت۔ ہم یسوع کی بادشاہی کے متلاشی ہیں۔ جو یسوع کی بادشاہی کو ڈھونڈ لیتا ہے وہ سب کچھ پا لیتا ہے۔ ایک بادشاہ تھا، اس نے اپنی رایا میں اعلان کروایا، ہر جگہ پر
لوگوں کے درمیان اعلان کروایا کہ میرے محل میں جو بھی چیز جس کو پسند ہے آ کر لے جائے۔ ہر جگہ پر اعلان کروا دیا گیا کہ میرے محل میں جو بھی چیز جس کو پسند ہے آ کر لے جائے۔ بہت سارے لوگ آئے، کسی کو بیڈ پسند آیا، بیڈ اٹھا کر لے گیا، کسی کو صوفہ پسند آیا، صوفہ اٹھا کر لے گیا، کسی کو کرسی پسند آئی، کرسی اٹھا کر لے گیا۔ ایک بادشاہ تھا، اس نے اپنی رایا میں، اپنی حکومت میں اعلان کروایا کہ میرے محل میں جو بھی چیز جس کو پسند ہے آ کر لے جائے۔ ہر جگہ پر اعلان ہو گیا، بہت سارے لوگ آئے، کسی کو کرسی پسند آئی، کرسی اٹھا کر لے گیا، کسی کو صوفہ پسند آیا، صوفہ اٹھا کر لے گیا، کسی کو بیڈ پسند آیا، بیڈ اٹھا کر لے گیا، کسی کو قلین پسند آیا، قلین اٹھا کر لے گیا۔ جو بھی چیز جس کو پسند آئی آ کر لے گیا۔ ایک نوجوان جو کسی بھی چیز کو ہاتھ نہیں لگا رہا تھا تو بادشاہ اس سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، اے نوجوان، میرے محل میں تجھے کوئی بھی چیز پسند نہیں آئی؟ تو اس نے کیا کیا؟ اس نوجوان نے دوڑ کر بادشاہ کو اٹھا لیا اور کہا، جس کے پاس بادشاہ ہے اس کے پاس سب کچھ ہے۔ ہمیں اپنی زندگی میں یسوع بادشاہ کو اٹھانا ہے، ہمیں یسوع کو ترجیح دینا ہے، اپنے ہر کام اور کلام میں اپنی زندگی میں یسوع رکھے۔ اگر کوئی بیمار ہے، یسوع شافی ہے، اس کو اپنی زندگی میں جگہ دے، آپ شفا پائیں گے۔ یسوع بادشاہ کو ہمیں اٹھانا ہے، اپنے کام اور کلام میں، ہر قول اور فعل میں ہمیں یسوع کو ترجیح دینا ہے، یسوع کو ظاہر کرنا ہے۔ جیسا لکھا ہے، عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو، پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو یہ ساری چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ ہمیں اپنی زندگی میں یسوع بادشاہ کو اٹھانا ہے، جس کی ہم عید منا رہے ہیں۔ یسوع بادشاہ، کل کائنات کے بادشاہ کی عید کے موقع پر میں اپنی خوشی، عقیدت، محبت اور اقرار کرنا چاہتا ہوں۔ اے مسیح جاں، روشنی کی راہی، دل پر اتری ہے تیری بادشاہی۔ صلیب پر تخت کانٹوں کا تاج، صلیب پہ تخت کانٹوں کا تاج، پیار نے لکھی تیری بادشاہی۔ طاقت نہ تھی نہ تلوار کوئی، صبر نے جیتی تیری بادشاہی۔ خون سے لکھی، آنسوؤں سے دھلی، پیار کی ندی تیری بادشاہی۔ جہاں نفرتیں دل جلاتی رہی، رحم نے بخشا تیری بادشاہی۔ گناہ کے دیوار گرنے لگے جب صلیب پہ چمکی تیری بادشاہی۔ زمین کے بادشاہ سب ڈھیر ہوئے، پر اب تک رہے گی تیری بادشاہی۔ اے خادم خدا، وفادار بیٹے، تجھ میں زندہ ہے تیری بادشاہی۔ محبت کے ہاتھ، خدمت کے پاؤں، بنتے ہیں نشان تیری بادشاہی۔ جہاں روٹی بانٹے، صلح کا بھوسا دے، وہاں بس گئی تیری بادشاہی۔ جہاں معاف کرے، جہاں دل جوڑے، وہ دل بولے تیری بادشاہی۔ نہ محلوں میں نہ سنہری تختوں پر، غریبوں میں دھڑکے تیری بادشاہی۔ آسمان کے تارے گواہی دیں، زمیں پہ چھائے تیری بادشاہی۔ ہر قوم، زبان، ہر دل میں گونجے، سلامت رہے تیری بادشاہی۔ قومیں بدلیں، سلطنتیں گریں، پر قائم رہی تیری بادشاہی۔ وقت کے طوفان بجھا نہ سکے، یہ نور ہے ابدی تیری بادشاہی۔ اے بادشاہ امن، اے خدا کے بیٹے، ہم میں چمکے تیری بادشاہی۔ تو نے جیتا دل، نہ زر سے نہ جنگ سے، محبت بنی تیری بادشاہی۔ جب دل ٹوٹا، جب آنکھ روئی، تو نے چھو لیا تیری بادشاہی۔ پیار کے بیج سے اگتی ہے ہر فصل نجات تیری بادشاہی۔ ہم سب ہیں تیرا بدن اے مسیح، ہم میں بہتی ہے تیری بادشاہی۔ جب خادم بنے تو شاہ بنے، یہی راز جلال تیری بادشاہی۔ جب خادم بنے تو شاہ بنے، یہی راز جلال تیری بادشاہی۔ خدا کے جلال سے منور جہاں، دعا ہے رہے تیری بادشاہی۔ زمین پہ بھی دلوں میں بھی آئے روشنی تیری بادشاہی۔ ہم گائیں صلیب کا نغمہ، پیار کی صدا تیری بادشاہی۔ اے بادشاہوں کے بادشاہ، ہم پہ سایہ رہے تیری بادشاہی۔ اے مسیح جاں، روشنی کی راہی، دل پہ لکھ دے تو تیری بادشاہی۔ تاج زر نہیں، صلیب پہ جلوہ،
محبت کا عرش تیری بادشاہی، کانٹوں میں بھی ہے گلاب کا جلوہ، صبر کی خوشبو تیری بادشاہی، ظلمتوں میں نور بانٹنے والا، عدل کی راہ تیری بادشاہی، تو نے خادم بن کے جیت لی دنیا، خدمت کا جلال تیری بادشاہی، تخت نہیں زخموں میں چمکتی ہے، وفا کی روشنی تیری بادشاہی، تو بادشاہ ہے مگر جھکا ہوا، انکسار کی شان تیری بادشاہی، پانی اور خون تیرے پہلو سے بہے، رحم کی ندی تیری بادشاہی، پھانسی کا درخت تخت بن گیا، نجات کی راہ تیری بادشاہی، گناہ کی دیواریں ٹوٹتی گئی، بخشش کی پناہ تیری بادشاہی، موت کو تو نے زندگی بنا دیا، صلیب کی گواہی تیری بادشاہی، زمیں خاموش آسمان نغمہ زن، آس کی نگاہی تیری بادشاہی، غریب کے چہرے پہ جو مسکراہٹ ہے اسی میں جلوہ تیری بادشاہی، مرے بھی جو تیرے نام پہ جی اٹھیں، یہی ہے کرامت تیری بادشاہی، سچ بولنے والے کو تو تاج دیتا، حق کی پناہ تیری بادشاہی، جب دل سے نفرت کی زنجیر ٹوٹے، محبت کی راہ تیری بادشاہی، کوئی تخت نہیں کوئی ہتھیار نہیں، فقط پیار ہی تیری بادشاہی، تو راہ بھی ہے تو نجات بھی، تو ہی منزل تیری بادشاہی، ہم نے عقیدت و محبت اور خدمت میں سر جھکایا، کیونکہ دل میں بسی تیری بادشاہی۔ میری طرف سے اور کیتھولک ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو یسوع بادشاہ کل کائنات کے بادشاہ کی عید سعید بہت بہت مبارک ہو۔